Hello guys, this me Prince Amanat from Diastar TV and welcome to all of you in our YouTube channel. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 6 ऐसे इंफॉर्मेटिव टिप्स एंड ट्रिक्स के बारे में जिनको पढ़कर या जिनके बारे में जानकर आप भी हो जाएंगे इंग्लिश में फ्लुएंट। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली इंफॉर्मेटिव वीडियोस भी देख सकें। नंबर 1, प्रोवाइड एन एनवायरनमेंट ऑफ स्पीकिंग इंग्लिश। आपको पता है कि हर इंसान कम से कम एक ज़बान बोलता है। इट इज़ मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट टू कीप इन माइंड इन ऑर्डर टू लर्न एंड स्पीक इंग्लिश फास्टर एंड बी फ्लुएंट इन इंग्लिश। आपने देखा है कि इंसान जब पैदा होता है तो उसे कोई ज़बान नहीं आता। जब वो माहौल में रहता है तो आहिस्ता आहिस्ता ख़ुद ब खुद वो ज़बान सीख लेता है जो उसके मुआशरे में अप्लाई हो रही होती हैं। हत्ता कि एक नाबीना शख्स जिसको कुछ दिखाई भी नहीं देता वो भी वो ज़ुबान सीख लेता है जो उस मुआशरे में बोली जाती है। इससे हमें अंदाज़ा होता है कि इंसान किसी चीज़ को देखे बगैर भी सीख सकता है। इस पॉइंट के अकॉर्डिंग we have to just make an environment of speaking English in order to be fluent in English. इंग्लिश में फ्लुएंट होने के लिए हमने एक ऐसी इन्वायरमेंट बनानी है जिसमें इंग्लिश स्पीकिंग हो। ऐसा करने के लिए आप अपने कुछ दोस्तों से हेल्प ले सकते हैं, यानी कि अपने कुछ दोस्तों को साथ में रख लें और उनके साथ इंग्लिश की प्रैक्टिस कर सकते हैं, या अपने कुछ रिश्तेदार हो सकते हैं। अगर ऐसा भी नहीं है तो आपका सबसे करीबी दोस्त, मेरा मतलब है आपका मोबाइल, उसको आप अपना एज अ फ्रेंड इस्तेमाल कर सकते हैं इंग्लिश सीखने के लिए। मोबाइल फ़ोन में बहुत सारे एप्लीकेशंस का आप इस्तेमाल कर सकते हैं जिनके ज़रिए से आप बआसानी अपनी इंग्लिश की प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो बढ़ते हैं रूल नंबर 2 की जानिब। रूल नंबर 2 इज़ स्टेडी फ्राजेस इंस्टेड ऑफ सिंगल वर्ड्स। You will get amazed following this trick because it will help you to find the multiple meanings of single words in different sentence. ये बेहद इम्पॉर्टेंट है कि अगर आप सिंगल वर्ड्स के बजाय फ्राजेस को ज़्यादा अहमियत देते हैं या फ्राजेस को सीखते हैं तो इससे आपको बहुत फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि आप ये जान पाएंगे कि किसी एक वर्ड्स के एक से ज़्यादा मीनिंग हो सकते हैं और आप उसको सेंटेंस में मुख्तलिफ़ तरीके से इस्तेमाल करते हैं। तो इसलिए कभी भी आपने सिंगल वर्ड्स को नहीं सीखना, या किसी सेंटेंस में आपने दूसरे ज़ुबान में जब आपने उसको ट्रांसलेट करना हो तो आपने उसको कभी वर्ड्स बाय वर्ड्स ट्रांसलेट नहीं करना, क्योंकि एक वर्ड्स के एक से कई ज़्यादा मीनिंग हो सकते हैं। You have already seen that many students learned many vocabularies and try to put them together to make a sentence, but they can't make it proper. This is just because they can't understand how to fix a specific word to make sentence. इसीलिए आपने फ्राजेस को ज़्यादा तरजीह देनी है ताकि आपकी इंग्लिश फ्लुएंट हो सके। नंबर 3, don't study grammar too much. This rule might sound strange to many students, but it is one of the most important rules. If you want to pass examination, then study grammar. However, if you want to become fluent in English, then you should try to learn English without studying grammar. क्योंकि अगर आपको इंग्लिश बहुत अच्छी तरह बोलना आता है या आप बोलना चाहते हैं तो ग्रामर की इतनी ज़रूरत नहीं होती जितनी आपको प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है। अगर आप इंग्लिश के नेटिव स्पीकर में से किसी को भी अगर आप इंग्लिश के रूल्स पूछेंगे तो उनमें से किसी को भी नहीं आएगा। अगर आप ख़ुद का एग्ज़ाम्पल लें तो अगर आप या उर्दू बोलते हैं या हिंदी बोलते हैं या कोई और ज़बान जो आप बोलते हैं, तो क्या आपको पूरी की पूरी ग्रामर आती है उसकी? नहीं। ये उस वजह से आप नहीं बोलते कि आपको सारी ग्रामर आती है, बल्कि आप उस वजह से बोलते हैं क्योंकि आपकी इसमें बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस होती है। आप उसी माहौल में रहते हैं जिस माहौल में ये ज़ुबान बोली जाती है, जिस वजह से आप उसमें फ्लुएंट हैं। तो आपने ग्रामर के बजाय आपने प्रैक्टिस को ज़्यादा तरजीह देनी है। हाँ अलबत्ता, लेकिन अगर आपने कोई एग्ज़ाम पास कर लेनी है तो आपको ग्रामर ज़रूर पढ़ना चाहिए। और ये भी है कि आप इंग्लिश के जुमले को किसी दूसरे
زبان میں ورڈس بائی ورڈس ٹرانسلیٹ کبھی نہ کریں، کیونکہ ہر ورڈس کے مختلف معنی ہو سکتے ہیں اور اس میں آپ غلط ٹرانسلیٹ کرنے کی وجہ سے آپ کو غلطی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اسی لیے آپ نے ہمیشہ رول نمبر 2 کو یاد رکھنا ہے اور سنگل ورڈس کے جگہ پہ آپ نے فریزز کا استعمال زیادہ کرنا ہے۔ بڑھتے ہیں اپنی اگلے رول کی جانب، دیٹ از رول نمبر 4، اسٹڈی کریکٹ مٹیریلس۔ The common mistakes that people do and people say widely is practice make perfect۔ ہر بار ہم کہتے ہیں اور سنتے ہیں پریکٹس میک پرفیکٹ، جو کہ غلط ہے۔ اب آپ کہیں گے یہ بندہ پاگل ہے، کیا کہہ رہا ہے؟ لیکن یہ سچ ہے، کیونکہ یہ جملہ اس لیے غلط ہے کیونکہ پریکٹس سے آپ اس چیز میں پرفیکٹ ہو جاتے ہیں جس چیز کی آپ بہت زیادہ پریکٹس کرتے ہیں، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جس چیز میں آپ پریکٹس کر رہے ہیں وہ چیز غلط ہو، اور بعد میں آپ کی کوشش کے باوجود بھی آپ اس کو اوائڈ نہیں کر پائیں گے کیونکہ آپ اس میں پرفیکٹ بن چکے ہوتے ہیں۔ اسی لیے کہتے ہیں کہ آپ نے اس چیز کو پڑھنا ہے جو آپ کو 100% شور ہو کہ یہ کریکٹ ہے، اور آپ نے دوسرے سے چیک آؤٹ کروا کے اس کو پریکٹس کرنی ہے، نہ کہ آپ نے منہ اٹھا کے کسی چیز کو پریکٹس کرنی ہے۔ بعد میں اگر آپ اس میں پرفیکٹ ہو جائے اور وہ چیز ہی غلط ہو تو آپ غلط چیز میں پرفیکٹ ہو جائیں گے۔ اپنے اگلے جو ہیں رول کی جانب بڑھتے ہیں، جو کہ ہیں رول نمبر 5، submerge yourself in English۔ Being able to speak English is not related to how smart you are۔ Anyone can learn how to speak any language. This proven method, everyone can speak at least one language, whenever you are an intelligent or not۔ مطلب یہ ہے کہ اگر آپ انگلش جلدی سیکھنا ہے، آپ کو اگر انگلش جلدی سیکھنا ہے، اپنے آپ کو انگلش میں گم کرنا ہوگا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ جب بھی کوئی موقع ملے آپ کو، تو آپ نے کوئی نہ کوئی انگلش کی پیراگراف پڑھنی ہے، یا انگلش کی کوئی ویڈیو دیکھنی ہے، یا پھر انگلش میں کچھ نہ کچھ بولنے لگنا ہے، یا پھر انگلش میں کچھ لکھیں۔ اس طرح سے آپ کے دماغ کے جو نیورونس ہیں اس کو بار بار سگنل جاتا رہے گا کہ انگلش کے ساتھ فرینڈلی ہونا ہے، اور اس سے آپ کی انگلش بہت امپروومنٹ ہوگی اور آپ کے دماغ کو انگلش کے ساتھ فرینڈلی ہونے کا موقع ملے گا، جس سے آپ انگلش میں بآسانی کوئی بھی چیز بول اور سوچ پائیں گے۔ صرف سننا اور پڑھنا کافی نہیں ہے، آپ نے بہت امپورٹنٹ چیز کو جو ضروری کرنی ہے، جو کہ مسٹ ڈو ہے، وہ ہے بولنا ہے۔ جب تک آپ بولیں گے نہیں، آپ انگلش میں فلوئنٹ ہو ہی نہیں سکتے، چاہے آپ پوری کی پوری دنیا کے جہاں کی ساری گرامرس کی بک پڑھ ڈالیں، لیکن آپ تب تک انگلش نہیں بول پائیں گے جب تک آپ بولنے کی پریکٹس نہیں کرنے ہیں۔ بڑھتے ہیں اپنی اگلی اور لاسٹ ٹپ کی جانب، جو کہ ہے رول نمبر 6، repeat all rules one by one۔ According to this rule, you have to remember all previous rules one by one۔ آپ نے تمام رولز کو ایک ایک کر کے دوبارہ سے دیکھنی ہے یا دوبارہ یاد کرنی ہے، جس سے آپ کو کم از کم اندازہ ہو جائے کہ آپ کرنے کیا والے ہیں۔ آپ تمام رولز کو ٹھیک طریقے سے یاد کر لیں، تمام رولز کی پریکٹس کر لیں۔ اگر آپ کو ابھی یاد نہیں رہتا تو ویڈیو کو دوبارہ دیکھ لیں، تب اپنے ساتھ کاپی اور پین ضرور رکھیں، اس میں اپنے امپورٹنٹ پوائنٹس کو نوٹ آؤٹ کر لیں اور بعد میں اپنے لائف میں اس کو اپلائی کریں۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز ویڈیو کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آنے والی ویڈیوز بھی دیکھ سکیں۔ تھینک یو سو مچ۔